बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आलिम दीन जो मशहद के रहने वाले हैं वो अपनी ये दास्तान बयान करते हैं। ग़ालिबन 2017 या 18 की दास्तान है। वो ये बयान करते हैं कि मेरा काम ये है कि मैं ज़ियारत के लिए मशहद से करबलाए मोहल्ला लोगों को ज़ियारत के लिए लेके जाता हूँ। तो मैं एक मरतबा जब काफ़िला लेके जाने लगा और मैं ख़ुद ग़ालिबन करबला की 300 मरतबा ज़ियारत का शरफ़ हासिल हुआ मुझे। तो मैं जब काफ़िला लेके जाने लगा और एयरपोर्ट पर पहुँचा तो वहाँ पर ईरान के एयरपोर्ट पे जब मैं पहुँचा तो मुझसे एक साहब ने कहा कि आगा जान देखिए, यहाँ पे जो हमारे ही मुल्क के शिया हैं उनकी कैफ़ियत देखिए, उनके लिबास देखिए। ऐसा लग रहा है उन्हें देख के कि उनका कोई मज़हब तशय्युअ से कुछ ताल्लुक़ ही नहीं है। इनके लिबास ऐसे हैं जो दुबई और यूरोप वग़ैरह के लिए जा रहे थे, उनका लिबास ऐसा था। अब इसी असना में एक फ़ैमिली उनके पास आई, उनके करीब आई और उसने आने के बाद पूछा कि ज़ायरीन की लाइन क्या यही है? तो आप बहुत हैरान हुए, क्योंकि जब उस फैमिली ने सवाल किया तो उन्होंने कहा जी हाँ, ये तो ज़ायरीन की लाइन है, ज़ियारत करने वाले इसी लाइन में लगे हुए हैं, लेकिन आप ये चीज़ क्यों पूछ रहे हैं? तो उस फैमिली ने जवाब दिया कि इंशाअल्लाह अगर खुदा ने चाहा तो हम भी ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए जाएंगे। उस फैमिली का लिबास उन यूरोप वालों जैसा था, इसलिए वो हैरान हो गए। उनकी जो जवान बेटी थी, एक डॉक्टर थी, उसका लिबास बहुत ही बेहुदा था। उन्होंने देखा, थोड़ा हैरत अंगेज़ हुए, लेकिन ज़ायरीन थी इसलिए उनका इस्तकबाल किया। और उसके बाद जब सफ़र के लिए रवाना हो गए और फ़्लाइट में बैठे तो वो बयान करते हैं कि हसब दस्तूर मैंने तबलीग़ करना शुरू कर दिया और समझाना शुरू कर दिया। मैंने कई मरतबा तबलीग़ की। जब मैं तबलीग़ कर रहा था तो उनकी वो जो जवान लड़की थी उसे बहुत ही तकलीफ़ पहुंच रही थी और साथ ही साथ उनकी फ़ैमिली को भी बहुत बुरा लग रहा था। लेकिन हमने तबलीग़ किया और उसके बाद जब नजफ़ पहुंची, एयरपोर्ट पे पहुंची फ़्लाइट और वहाँ से उतरे तो उस लड़की के वालिद साहब आए मेरे पास और उन्होंने दरख्वास्त की कि हाजी आगा, ये मेरी जो बेटी है, मैंने इसे इल्म दुनिया सिखाने के लिए मैं ऐसा गाफिल हो गया इससे कि इसे इल्म दीन कुछ ना दे सका। और इसका वजह ये हुआ कि इसके साथी, इसके दोस्त ऐसे करार पाए कि जिन्हें मज़हब तशय्युअ से कुछ ताल्लुक़ ना रहा और इसे अपने दीन और मज़हब के बारे में कुछ भी इल्म नहीं है। इसी वजह से इसके लिबास ऐसे हैं। जब आप फ़्लाइट में इसे बार बार दर्स तबलीग़ दे रहे थे और तबलीग़ कर रहे थे आप, तो ये बार बार आके मुझसे कहती थी, बाबा जान ये हाजी आगा मुझे टारगेट कर रहे हैं और मुझे ही कह रहे हैं, क्योंकि बेहिजाब मेरे अलावा यहाँ फ़्लाइट में और कोई नहीं है। तो मैं इल्तिमास आपसे ये करता हूँ कि आप अब ऐसा ना कहें, क्योंकि मैं इमाम हुसैन की ज़ियारत के लिए अपनी बेटी को इसलिए लेके आया हूँ ताकि इमाम हुसैन सरकार सैयदुश्शुहदा का कुछ लुत्फ़ व करम हो इसके ऊपर और इसकी ज़िंदगी शायद सुधर जाए। का ये कहना था। उसके बाद ज़ायरीन गए ज़ियारत के लिए, इमाम हुसैन की ज़ियारत हुई और उसके बाद ज़ियारत की पहली रात थी कि जब हम सब होटल में लौट के आए और उसके बाद सो गए। और जब सुबह उठे हम, तो आलिम दीन बयान करते हैं कि जब हम सुबह उठे तो हमने देखा कि एक ख़ातून है जो हॉल में बैठी हुई हैं वहाँ होटल के, और नहायत ही मुअज़्ज़मा बाहया बाहिजाब सामने नज़र आईं। तो हम पहचान न पाए उन्हें कि वो कौन हैं। तो उन्होंने मुझे सलाम किया और सलाम करने के बाद कहा कि हाजी आगा आपने मुझे पहचाना नहीं, मैं वही मुअज़्ज़मा, मैं वही औरत हूँ, मैं वही लड़की हूँ जिसे आप तबलीग़ कर रहे थे और समझा रहे थे। मुझे कुछ समझ ना आया। उसने कहा कि हाजी आगा मैं ये चाहती हूँ कि आप अपनी अबा मुझे दे दें ताकि मैं उसे धो दूँ। तो आपने देखा कि उसके हाथ में जूता पॉलिश करने का जो सामान होता है वो सब था और उसने बाकी ज़ायरीन के भी जूतों को पॉलिश किया था। तो हाजी आगा ने कहा कि आप एक डॉक्टर हैं बच्चों की और साथ ही साथ आप ज़ायरीन भी हैं और ये आप पर शोभा नहीं देता, ये काम हम आपसे नहीं कराएंगे। अब उन्होंने मना कर दिया इस चीज़ से और वो जो जवान लड़की थी वो गिरिया करने लगी और बिलक के रोने लगी कि हमें दे दीजिए। एक मरतबा वो परेशान हो गए कि माजरा क्या है, जो कल तक बेहया थी आज बाहया हो गई, जो कल तक बेहिजाब थी आज बाहिजाब हो गई। कहा मुझे कुछ समझ में नहीं आया। मैंने कहा कि ठीक है, एक शर्त पे हम आपको देंगे अपनी अबा धुलने के लिए कि आप ये बताएं कि माजरा क्या है।
وہ پھر لڑکی بیان کرتی ہے کہ جب میں زیارت کر کے آئی اور اس کے بعد اپنے کمرے میں آرام کے لیے گئی تو میں نے خواب میں دیکھا کہ سرکار سید الشہداء امام حسین علیہ السلام تشریف لائے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ بیٹا آؤ، اور میری زیارت کے لیے وہی آتا ہے جسے ہم بلاتے ہیں، جسے ہم نہ بلائیں وہ ہماری زیارت کو نہیں آتا، اسے شرف یہ حاصل نہیں ہوتا، ہم نے تمہیں زیارت کے لیے بلایا ہے۔ اور جو کچھ بھی وہ عالم دین بیان کر رہے تھے وہ ہماری ہی طرف سے بیان کر رہے تھے، وہ جو ہم نے چاہا، جو ہم نے ان سے بلوانا چاہا، انہوں نے وہی کہا ہے۔ یاد رکھیے گا، عالم دین جو چیزیں بیان کرتے ہیں ہمارے لیے وہ اپنی طرف سے کوئی چیز بھی نہیں ہوتی، وہ سب وہی ہوتے ہیں اقوال معصومین علیہ السلام، اور ارشاد رب العزت جو ہوتا ہے اسی کو وہ بیان کرتے ہیں، اور جو معصومین ہم سے چاہتے ہیں وہی چیزیں وہ ہم تک بیان کرتے ہیں اور ہم تک پہنچاتے ہیں۔ تو کہا وہ وہی بیان کر رہے تھے جو ہم چاہتے تھے، جو ہم بلوانا چاہتے تھے وہ وہی بول رہے تھے، اور آپ نے ان کی دلجوئی کی ہے، ان کا اذیت پہنچائی ہے، انہیں تکلیف پہنچی ہے آپ کی اس فعل سے، لہٰذا جب آپ جانا ان سے ملاقات کرنے تو ان سے ابا لے کے ان کی ابا، اور آپ انہیں دھل دینا تاکہ ان کی دلجوئی ہو جائے اور تھوڑا ان کا غصہ خاموش ہو جائے، ٹھنڈا ہو جائے۔ کہا یہ بیان کرنا تھا۔ اس کے بعد امام نے مجھ سے کہا کہ بیٹا آپ طبیب ہو، بچوں کی ڈاکٹر ہو، میرا ایک 6 مہینے کا بچہ ہے، کیا آپ اس کا علاج کر دو گی؟ ایک مرتبہ وہ بیان کرتی ہے کہ میں رونے لگی کہ جو خود پوری کائنات کو شفا بانٹتا ہو اسے شفا کی کیا ضرورت ہے۔ ایک مرتبہ امام نے جب یہ کہا تو میں نے کہا کیوں نہیں مولا۔ میں مولا کے ساتھ جانے لگی، 1 حجرہ 2 حجرہ 3 حجرہ، یہاں تک کہ تیسرے کمرے میں پہنچی، اور وہاں پر ہم نے دیکھا کہ ایک 6 ماہ بچہ، 6 مہینے کا بچہ ہے جس کی گردن پر تیر لگا ہوا ہے، اور زہر آلودہ وہ تیر۔ وہ بیان کرتے ہیں کہ حاجی آغا ہم نے دیکھا وہ جو تیر تھی وہ زہر آلودہ تھی، اور مجھے سمجھ میں نہ آیا کہ ایک 6 مہینے کے بچے پہ گردن پہ کیسے تیر لگ سکتی ہے۔ آپ مجھے بتائیں کہ یہ 6 مہینے کے بچے کو تیر کیسے لگی، اور امام حسین سرکار سید الشہداء کا کوئی 6 ماہ کا بچہ بھی تھا کیا؟ ایک مرتبہ حاجی آغا رونے لگتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ داستان بڑی دردناک داستان ہے، یہ کرب و بلا کا منظر ہے کہ جب امام حسین کفار اور منافقین کے درمیان لے کے گئے اور انہوں نے یہ کہا کہ کیا اگر تمہیں یہ لگتا ہے کہ میں گناہ گار ہوں، میں خطا کار ہوں، تو اس بچے نے کیا خطا کی ہے، اسے پانی پلا دو، تو اس کے جواب میں 3 پھالا تیر چلا تھا اور علی اصغر کا گلا چھد گیا تھا۔ یہ اسی کا نتیجہ ہے، یہ اسی کی وجہ سے گلا زخمی ہے۔ ایک مرتبہ وہ لیڈی ڈاکٹر کہتی ہے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک بچے کے لیے پانی کا سوال کیا جائے اور اس کے عوض میں اسے تیر دیا جائے اور تیر سے زخمی کیا جائے۔ ایک مرتبہ وہ رونے لگی اور اس نے پوری داستانیں سنی اور اس نے بہت گریہ کیا۔ اب جب سب زائرین واپس لوٹنے لگے مشہد کے لیے تو اب وہ خاتون کہتی ہے کہ مجھے جانا نہیں ہے، اب مجھے یہیں رہنا ہے، امام کا مجھ پر لطف و کرم ہوا ہے، میں یہیں رہوں گی۔ پورے گھر والے یہ سمجھاتے ہیں کہ ہم دوبارہ پھر آئیں گے امام کی زیارت کے لیے، امام کی بارگاہ میں، اور وہاں سے وہ واپس جاتی ہے۔ عالم دین بیان کرتے ہیں کہ کچھ عرصے کے بعد جب میرا اس لڑکی کے پاس جانا ہوا، اس لیڈی ڈاکٹر کے پاس، تو جب میں اس کے گھر گیا تو میں نے دیکھا اس کے گھر کا منظر عجیب تھا۔ پورے گھر پہ اقوال معصومین، اقوال امام حسین علیہ السلام، اقوال سید الشہداء اور بینرز لگے ہوئے تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو لیڈی ڈاکٹر اور بھی تھیں وہ بھی باحیا، باحجاب، باوقار بن چکی تھیں۔ ایک مرتبہ اس نے مجھے دیکھا اور اس نے سلام کیا، اور سلام کرنے کے بعد آئیے اور احترام کیا میرا، اور اس نے کہا کہ یہ آپ کا کرم ہے کہ میری زندگی بدل گئی۔ اور وہاں سے آنے کے بعد سرکار سید الشہداء کا مجھ پر یہ کرم ہوا کہ جب بھی میں کسی بچے کو دیکھتی ہوں تو ریئل بیماری جو ہے، حقیقی بیماری، میں وہاں تک پہنچ جاتی ہوں، میری نگاہیں وہ بیماریوں کو دیکھ لیتی ہیں، ان سب چیز کو درک کر لیتی ہیں، اور ایکسرا وغیرہ کی ضرورت نہیں پڑتی، اور میں ایک جو نسخہ لکھتی ہوں اس کے بعد دوبارہ آنا نہیں پڑتا، شفا مل جاتی ہے۔ یہ سرکار سید الشہداء کا کرم ہوا۔ تو ہمیں بھی یہ ضرورت ہے کہ ہم بھی ایک ایسا عمل کریں خلوص کے ساتھ، اور یاد رکھیے گا زندگی میں کوئی بھی گناہ ہو جائے، کوئی بھی کیسا بھی گناہ ہو جائے، اپنے وقت کے امام سے، معصومین علیہ السلام سے فراموش نہ ہونا، کبھی بھی نا امید نہ ہونا۔